मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन अल-मुंतजबीन अल-अख़यार व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिमुल अशरार। अम्मा बअद फ़क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मुबीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़मा यज़ीदुहुम इल्ला तुग़यानन कबीरा। नाज़रीन किराम, हलाकत यज़ीद के हवाले से जो कि 14 रबीउल अव्वल सन 64 हिजरी में वाक़ हुई, आपकी खिदमत में कुछ मारूज़ात पेश करनी है तारीख़ी हवाले से। 14 रबीउल अव्वल की रात मंगल का दिन था। 14 रबीउल अव्वल की रात, इस रात में और अगला दिन जो मंगल का वाक़ हो रहा है, मौरख़ीन ने लिखा कि यज़ीद जो है वासिल जहन्नम हुआ। अब यज़ीद के वासिल जहन्नम होने के हवाले से जो तारीख़ में बातें हैं, तकरीबन 8 के करीब मुख्तलिफ़ अक़वाल ज़िक्र हुए, जिसमें से 7 जो हैं वो अहले सुन्नत मौरख़ीन के हैं और एक जो है वो हमारे शिया उलमा ने ज़िक्र किया है। उन 7 अक़वाल का ख़ुलासा जो है 3 अक़वाल की शक्ल में आपके सामने बयान करूँगा। पहला कौल किताब अस-सिक़ात में इब्न हिब्बान ने ज़िक्र किया कि यज़ीद ने एक रात शराब पी, वक़ाम यरक़ुस, और शराब के नशे में धुत होकर उसने नाचना शुरू कर दिया। फ़सक़त व तनासरा दिमाग़ुह, यज़ीद जो है नाचते नाचते जब गिरा तो उसके सर पे ऐसी चोट आई कि जिसकी वजह से उसका दिमाग, उसका मग़ज़ बाहर आ गया और उसकी मौत वाक़ हो गई। तो शराब के नशे में धुत होकर इसकी इस बुरे तरीक़े से मौत वाक़ हुई। एक कौल इब्न हिब्बान ने अस-सिक़ात में ज़िक्र किया। दूसरा कौल जो कि अंसाबुल अशराफ में बलाज़री साहब ने ज़िक्र किया और सियर व आलामिन नुबला में ज़हबी ने ज़िक्र किया कि यज़ीद की आदत में से एक आदत थी बंदरों से खेलना, कुत्तों की लड़ाई को देखना, गधों पर अपने बंदर अबू खल्फ, जिसकी इसने कुनियत रखी हुई थी, उसको बिठाकर उसके पीछे दौड़ना, उससे हंसी मजाक करना, उसके साथ खेलना। ये यज़ीद के पसंदीदा मशगलों में और पसंदीदा आदत में था। तो एक दिन यज़ीद ने, इस वक्त भी शराब पी हुई थी, नशे में भी धुत था, ये अपने बंदर अबू खल्फ, जिसका पसंदीदा बंदर था, उसको इसने गधे पर सवार किया, उसके सर पे सोने का ताज रखा, उसको हीरे जवाहरात वगैरह पहनाए और उसके बाद उसको दौड़ाना शुरू कर दिया गधे की पुश्त पर बिठाकर, और ख़ुद भी पीछे पीछे भागना शुरू कर दिया। अब एक कौल मौरख़ीन के, यानी 8 अक़वाल जो हमने ज़िक्र किए, एक कौल ये, बाज़ मौरख़ीन ने लिखा कि पीछे से इस बंदर को गुदगुदी कर रहा था, नोच रहा था, जिसकी वजह से बंदर ने झपट कर यज़ीद को काटा, जिसकी वजह से यज़ीद की मौत वाक़ हुई। एक कौल ये है। और एक कौल ये कि जब ये शराब के नशे में भाग रहा था इस बंदर के पीछे, तो भागते भागते ज़ोर से ज़मीन पर गिरता है, मुँह के बल गिरने की वजह से। अब फिर यहाँ पर 2 बातें मौरख़ीन ने लिखी कि इसकी गर्दन में कोई चीज़ घुसी, गर्दन टूट गई और मौत वाक़ हुई, और कुछ ने लिखा कि पेट में कोई चीज़ चुभी जाकर घुसी, इसकी वजह से मौत वाक़ हुई। तीसरा कौल जो कि निहाया में इब्न असीर ने ज़िक्र किया है, निहाया फ़ी ग़रीबिल हदीस में, और इसी तरीक़े से लिसानुल अरब में इब्न मंजूर ने माद्दा ज़बाहा ज़ाल बाहा में, कि ज़ुबहा एक बीमारी है जिस बीमारी की वजह से इंसान के गले में एक फोड़ा या एक दाना निकल आता है, जिससे खून निकलता रहता है, खून रसता रहता है, और ये फोड़ा आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होता है, यहाँ तक कि इतना बड़ा होता है कि सांस की नाली पर असरअंदाज होता है, सांस लेने की जगह इंसान की मुकम्मल तौर पे बंद हो जाती है, दम घुटने की वजह से इंसान की मौत वाक़ हो जाती है। इब्न मंजूर ने और इब्न असीर दोनों ने अपनी लुगात में ये लिखा कि यज़ीद की मौत इसी बीमारी ज़ुबहा की वजह से वाक़ हुई थी, जब इसके गले में ये फोड़ा निकला और ये बढ़ता रहा, यहाँ तक कि दम घुट कर यज़ीद इस दुनिया से चला गया और वासिल जहन्नम हुआ। आखिरी कौल जो कि हमारे इस क्लिप के मुताबिक चौथा कौल बनता है हमारे शिया उलमा ने, जिसमें सैयद इब्न ताऊस ने इस कौल को ज़िक्र किया अपनी किताब लुहूफ़ में, और उन्होंने नक़ल किया इस कौल को मक़तल अबी मिख़नफ़ के हवाले से कि अबी मिख़नफ़ ने यह लिखा है कि यज़ीद एक दिन अपने तमाम तर जाह हशम के साथ 10,000 घुड़सवारों के साथ निकला शिकार करने के लिए। और हवारीन एक जगह है शाम में, आज भी ये जगह मौजूद है, जहाँ पे आसार क़दीमा भी दरियाफ़्त हुए, कई हज़ार साल पुराने जो है गिरजाघर इसमें मौजूद हैं, जिनमें से 2 आज भी बाकी हैं कहा जाता है। तो इस मकाम पर शिकार करने के लिए रवाना हुआ। जब ये शिकार करते करते
ایک ایسی جگہ پہنچا جہاں اس کو ایک ہرن نظر آیا تو اس نے اپنے تمام لشکر والوں کو روک دیا، کہا کوئی میرے ساتھ نہ آئے، میں اکیلا اس ہرن کے پیچھے جاؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور بھاگنا شروع کر دیا۔ اس ہرن کو اس نے خوب دوڑایا یہاں تک کہ ایک ایسی وادی میں پہنچا جو انتہائی ہولناک اور خوفناک وادی تھی۔ جب اس وادی میں یہ اترا، اس ہرن کے پیچھے بھاگتے بھاگتے وسط وادی میں جا کر، بالکل وادی کے بیچ میں جا کر اس نے دیکھا کہ ہرن کا کوئی نام و نشان نہیں۔ اب یزید جو ہے پیاس سے بلبلا رہا ہے، اتنی دیر اس بھاگا ہرن کے پیچھے، ہرن بھی نہیں ملا، پیاس بھی شدید لگ رہی ہے۔ اچانک ہی ایک شخص نمودار ہوتا ہے جس کے ہاتھ میں پانی کا ایک برتن ہے، اسے کہتا ہے مجھے تھوڑا سا پانی پلا دو۔ پانی جب اس نے مانگا، اس نے پانی پلایا، اور جیسے کسی عام شخص اگر کوئی پانی مانگے، یہ لیجیے پانی پی لیجیے، پانی پلا دیا۔ یزید نے جب اس کا یہ رویہ دیکھا تو کہا کہ اگر تمہیں معلوم ہوتا میں کون ہوں تو تم میرے عزت و احترام میں بہت اضافہ کرتے، بہت زیادہ میرا احترام کرتے۔ کہا کون ہو تم؟ کہا کہ میں امیر المؤمنین یزید ابن معاویہ ہوں۔ جیسے اس نے یہ کہا، اس شخص نے کہا کہ انت واللہ قاتل الحسین و انت واللہ عدو اللہ، خدا کی قسم تم ہی قاتل حسین ہو، تم ہی دشمن خدا ہو۔ یہ کہہ کر اس نے یزید پر حملہ کیا۔ جب یزید پر حملہ کیا تو یزید بھاگنے لگا، اس نے پیچھے سے تیر مارا جس کی وجہ سے یزید اپنے گھوڑے سے گرتا ہے اور اس کی ٹانگیں جو ہیں رکاب میں پھنس جاتی ہیں گھوڑے کے۔ جب ٹانگیں اس کی گھوڑے کے رکاب میں پھنسی اور گھوڑے کو پشت پر کوئی نظر نہیں آیا، لیکن یہ لگا کوئی گھوڑے کے پیچھے سے آ رہا ہے، جو یزید گرا ہوا تھا اس کے قدموں میں، گھوڑے نے بھاگنا شروع کیا اور اس میدان کے اندر، اس وادی میں یزید کے ٹکڑے ٹکڑے اس طریقے سے ہو گئے۔ جب کافی دیر گزر گئی، لشکروں نے دیکھا کہ یزید کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، تو دوڑتے ہوئے وہ لوگ آئے تو ان کو رکاب میں لٹکتی ہوئی ایک ٹانگ ملی۔ اسی کو لے جا کر دفنایا گیا قبرستان باب الصغیر میں۔ یہ واقعہ سن 64 ہجری 14 ربیع الاول منگل کے دن کا ہے۔ تو اب اگر دیکھا جائے، ہمارے پاس اردو میں ایک محاورہ بھی ہے، اب مجھے نہیں معلوم اس کی حقیقت کیا ہے، کہتے ہیں جنگل میں منگل، تو مجھے لگتا ہے یہ یہیں سے نکلا ہے، جنگل میں منگل جو ہے وہ یہی 14 ربیع الاول سن 64 ہجری، یا جو ہے آپ کہیے 12 نومبر۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ 2018 جب یہ کلپ ریکارڈ ہو رہا ہے، اس میں بھی جو ہے ربیع الاول اور نومبر کے مہینے جو ہے دونوں مل گئے ہیں۔ اس زمانے میں بھی سن 683 ہجری میں بھی 12 نومبر کا دن تھا اور ٹیوزڈے منگل کا دن تھا، جس کی دن اس ملعون کی موت واقع ہوئی۔ لے جا کر اس کی ٹانگ کو، بدن کے کچھ ٹکڑوں کو دفنایا گیا قبرستان باب الصغیر میں۔ حیرت یہ ہے کہ جس ملعون شخص نے آل محمد پہ ظلم ڈھایا، شیخ جعفر شوستری نے اپنے مقتل میں لکھا ہے، اور آج بھی لوگوں نے بہت سارا نقل کیا ہے جن لوگوں کے ساتھ یہ واقعات ہوئے ہیں، کہ وہ جگہ ایک کچرا کنڈی بنی ہوئی ہے جہاں پر یزید کی قبر ہے، اور لوگ وہاں جا کر پتھر پھینکتے ہیں، کچرا پھینکتے ہیں، قربتاً الی اللہ، اپنی حاجات کو پورا کرنے کے لیے، اور ان کی حاجات فوراً پوری ہوتی ہیں۔ اور ہمارے پاس روایات میں بھی ہے، جب پانی پیو یزید پر لعنت بھیجو۔ ہمارے اس کلپ کو ریکارڈ کرانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے یہ حقیقت آیا ہوں کہ مملکت خداداد پاکستان، کہ جس کی بنیادوں میں حسینیوں کا خون شامل ہے، اس مملکت میں اگر کوئی ایسی کتاب لکھے جس پہ سیدنا یزید یا رشید ابن رشید اور یزید امیر المومنین جیسی کتابیں اگر لکھی جائیں گی، تو شیعان حیدر کرار اور مولا کے حسینی کھڑے رہیں گے اور لوگوں کو یہ پیغام دیں گے کہ یزید ملعون تھا، یزید فاسق و فاجر تھا، یزید کتوں سے کھیلنے والا تھا، یزید جو ہے کافر تھا، یزید قرآن اور وحی کا منکر تھا، یزید آل محمد کا دشمن تھا۔ اس حقیقت کو برملا کر کے ہم یزید پر مسلسل لعنت بھیجتے رہیں گے، اور یہ بھی پیغام دیں گے جو یزید پر لعنت نہیں بھیجتا وہ بھی لعنتی ہے نص معصوم کے مطابق۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔